मैं इस वक्त रावलपिंडी के एक दही इलाके में मौजूद हूँ। बेनज़ीर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से मुल्हिका इलाका है यहाँ पर, और यहाँ पर माँ फ्री डिस्पेंसरी के नाम से एक यहाँ पर फ्री मेडिकल डिस्पेंसरी जो है वो खोली गई है, और इसके रुए रवां जो हैं वो चेयरमैन परवेज़ आसी हैं। ये डिस्पेंसरी जो थी इस दही इलाके में खोलने का मकसद ये था कि यहाँ पर ऐसा तबका है कि जिनकी कुव्वत ख़रीद बहुत कम है और इनके माशी हालात भी इतने ठीक नहीं हैं, उन लोगों के लिए मदर टेरेसा के नाम से ये जो है उससे इंस्पायरेशन लेके ये डिस्पेंसरी खोली गई, ताकि जैसे मदर टेरेसा जो है वो आवाम की खिदमत करती थी, वही जज्बा लेके परवेज़ आसी जो हैं उन्होंने ये डिस्पेंसरी खोली। थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि यहाँ पर जो मरीज़ आते हैं उन्हें फ़ौरी तौर पर जो है वो फ़र्स्ट एड दी जाती है, उसके साथ साथ उनको जो मेडिसिन दी जाती हैं वो भी फ्री दी जाती हैं। ये एक खिदमत खलक का जज्बा है जो कि परवेज़ आसी जो हैं उन्होंने, उनकी इंस्पायरेशन है मदर टेरेसा से कि खिदमत खलक करके अपने रब को भी राज़ी किया जा सकता है। तो उसी जज्बे के तहत ये इस इलाके में ये डिस्पेंसरी ओपन की गई है। नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त परवेज़ आसी जो हैं चेयरमैन माँ फ्री मेडिकल डिस्पेंसरी के, ये मौजूद हैं। इनसे भी बराह रास्त बातचीत जारी रहेगी, आप तक तमाम जो है वो मालूमात पहुँचती रहेंगी। परवेज़ आसी साहब, कैसे हैं आप, कैसे ख्याल आया? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल थैंक्स MM न्यूज़ कि आप यहाँ पे इस हमारे दही इलाके में आए और हमारी जो आवाज़ है इसको आगे आवाम तक पहुँचाया, लोगों तक पहुँचाया। मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। सर, मुझे ख्याल इस वजह से आया कि खिदमत का जो जज्बा होता है ये हर एक इंसान के अंदर होता है, सिर्फ़ उसको बाहर निकालने के लिए आपको हिम्मत की ज़रूरत पड़ती है। मैं मदर टेरेसा से इंस्पायर हुआ कि वो देखें कि उन्होंने एक वाकई ही माँ होने का सबूत दिया, जिनको बच्चों को माँ बाप बेयारो मददगार छोड़ जाते थे कोहड़ की वजह से, वो उन बच्चों को उठाकर सीने से लगाती थी, उनकी पट्टियाँ करती थी, तीमारदारी करती थी। ता क़यामत तक मदर टेरेसा का नाम ज़िंदा रहेगा। उन्होंने वाकई ही एक माँ बनकर इस आवाम की खिदमत की, बच्चों की खिदमत की, और यही जज्बा मेरा है। मैं भी अपनी वालदा के इसाले स्वाब के लिए, मेरी माँ दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुकी हैं, ये मैं तमाम माँओं के नाम को ज़िंदा रखने के लिए माँ के नाम से ये मैंने जो डिस्पेंसरी बनाई है, इसमें मुझे किसी किस्म की कहीं से भी कोई ऐड या फंडिंग नहीं मिलती। मैं अपनी मदद आपके तहत, मेरे बच्चे जो हैं वो भी अपनी पॉकेट मनी से बचा के महीने का मुझे 1000-1500 रुपया देते हैं, पापा ये अपनी दादों के नाम के लिए हम इसमें शामिल कर रहे हैं। और मुझे अपने बच्चों ने बड़ा हौसला दिया, मुझे दोस्तों ने बड़ा हौसला दिया कि आप इस काम को जारी और सारी रखें। मैं यहाँ पे फ़र्स्ट एड जितनी भी होती है, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी, मैं होम्योपैथिक का भी मैंने 1-2 साल का एक्सपीरियंस है, मुझे कोर्स किया है। तिब्बे नबवी का भी फ़र्स्ट एड तो आपको पता है कि पाकिस्तान में टोटल जो है हमारी यही गरीब गुरबा की जो नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी, रेशा, नमूनिया, ये फ़र्स्ट एड है। हर गली मोहल्ले में डॉक्टर बैठे हुए हैं जिन्होंने गरीब आवाम को लूटना शुरू किया हुआ था, 300, 250, 400 ऐसे ही। तो जब मैं इस फील्ड में मैंने एंट्री डाली तो मैंने देखा कि ये वाक़या ही गरीब लोगों के साथ बहुत बड़ा जुल्म है, उनके साथ बहुत बड़ी ज़्यादती है। जो मेडिसन आपको 30 रुपीज़ की मिल रही है, वो मार्केट से 30 रुपीज़ की अगर आप ले रहे हैं, अच्छी मेडिसन फ़र्स्ट एड की 30 रुपीज़ की आती है, 3 खुराकें जो हमारे गरीबों की ज़रूरत है। वो वहाँ पे जो डॉक्टर हैं वो उन्होंने 300-300 रुपया रखा हुआ है। मैंने फिर जिस दिन ये फ़ैसला किया है, हाशमी साहब मैं आपको बताऊंगा कि मैं एक क्लिनिक पे बैठा हुआ था, तो वहाँ पे नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी वगैरह की, ये तकरीबन आज से 10 साल पहले की बात है जब मैं इस फील्ड में नहीं आया था। तो वहाँ पे एक लेडीज़ आई, तो उसने उस डॉक्टर से, उस क्लिनिक से दवाई ली, तो उसने 300 रुपीज़ मांगे। तो वो लेडीज़ कहती है, डॉक्टर साहब मेरे पास तो टोटल 50 रुपये है। तो उस डॉक्टर ने अद्वियात उठाकर अलमारी में रखी और बदजुबानी से बोला कि जब पैसे नहीं होते तो क्लिनिक पे आते क्यों? तो उसने कहा जी मेरे पास गुंजाइश ही नहीं है। तो उसने उसको फिर वो, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब आप इस तरह करें, इस लेडीज़ को ये दवाई तैयार हूँ, इसकी पेमेंट मैं देता हूँ। मैं उस लेडीज़ को देखा तक नहीं, सुना तक नहीं, मैंने उसके 300 लेडीज़ के पे किए। फिर उसके बाद मैंने कहा कि इस मेरे इलाके में गरीब लोग हैं जो 2 वक्त का रोटी का नवाला खाने को तरसते हैं,
اس لیے پھر میں نے اپنی یہاں پہ عوام کے لیے اپنی مدد آپ کے تحت اس مشن کو لے کر چل رہا ہوں، اور جب تک میری سانس ہے میں چلتا رہوں گا۔ ہاں البتہ ایک چیز ضرور ہے کہ جس طریقے سے باقی لوگوں کو اب یہاں پہ جناب لوگوں کو اللہ پاک کی ذات شفا دے رہی ہے، سب سے بڑی جو چیز ہے میرے مالک نے شفا دینی ہے، اور آپ کی اگر نیت ٹھیک ہے، کوئی بھی سرجن ہے، ڈاکٹر ہے، ڈسپینسر ہے، کوئی بھی ہے، جس کام میں اس کو مہارت ہے، گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کی سپورٹ کرے، معاونت کرے کہ آیا اس بندے کے ہاتھ میں اللہ نے ایک شفا رکھ دی ہے۔ جب ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو ڈاکٹر بھی آپ کی یہی کہتا ہے بھئی دوائی تو ہم دے رہے ہیں، دعا کریں اللہ پاک شفا دے گا۔ سب سے ضروری جو چیز ہے ہمارے ڈاکٹروں میں وہ روحانیت کی کمی ہے۔ جب تک سرجن، ڈاکٹر، کوئی بھی طب حکیم جب تک وہ روحانیت والی سائیڈ پہ نہیں جائے گا، اللہ کی طرف راغب نہیں ہوگا، کبھی بھی شفا نہیں ملے گی۔ یہ میرا زندگی کا ایک بڑا ٹف تجربہ ہے کہ روحانیت کے ساتھ اگر آپ علاج کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی نیت کے مطابق اس کو شفا دے دیتا ہے۔ اور میں انشاءاللہ جب تک زندہ ہوں اس مشن کو لے کر میں جاری اور ساری رکھوں گا۔ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہا ہوں۔ اللہ پاک نے میرے ہاتھ میں اس کی کرم نوازی ہے، مولا پنجتن پاک کا یہ صدقہ ہے مجھ پر، ناچیز آدمی پر، کہ اس نے میرے ہاتھ میں ایسی شفا رکھی ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ شوگر لا علاج بیماری ہے، میں صرف چھوٹا سا ایک پوائنٹ دوں گا ہاشمی صاحب کہ شوگر لا علاج لبلبا کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اب جب ایک چیز لبلبے کو انسولین آپ دے رہے ہیں، سمپل بات ہے نا، تو وہ کام کیسے کرے گا؟ آپ اس کو انسولین نہ دیں۔ تھراپی کا دور ہے، ہومیوپیتھک کا دور ہے، طب کا دور ہے، جتنی بھی سائنس بنی ہے یہ یہاں طب سے نکلی ہے، سٹارٹنگ میں تھی طب۔ تو جب آپ اس کو لبلبے کو ریپیئر کرتے ہیں، اس کے پوائنٹس کو چھیڑتے ہیں، یہ سارے جانتے ہیں، تو وہ مجبور ہو جاتا ہے انسولین پیدا کرنے پہ۔ اللہ کا شکر ہے کہ میرے ایسے کچھ پیشنٹ ہیں جن کی 550 تک شوگر تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے، اس کی کرم نوازی سے اللہ کا آج وہ بالکل صحتیاب ہو چکے ہیں اور انہوں نے شوگر کی میڈیسن چھوڑ دی۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ ناظرین، چیئرمین پرویز آسی جو ہیں ان کی بات چیت آپ نے سنی، یقیناً یہ ایک بڑا عظیم جذبہ ہے جس کو یہ لے کے چل رہے ہیں، اور پرویز آسی صاحب کی بات چیت آپ نے سنی براہ راست۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اس طرح ہے وہ معاونت بھی کرنی چاہیے، سپورٹ بھی کرنی چاہیے، تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ فیض یاب ہو سکیں۔ جس مشن کو یہ آگے لے کے چلے ہیں، یقیناً یہ بڑا عظیم مشن ہے۔ یہی وہ چیزیں ہیں جو ہمیں آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی کامیابی ہماری ہوگی اور کام آئیں گی ہمارے۔ جو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو دنیا میں انسان چھوڑ جاتا ہے، لیکن یہ وہ عمل اعمال ہیں اور خلق خدا کی خدمت ہے جس سے رب بھی راضی ہوتا جاتا ہے۔ لاک ڈاؤن کے ان دنوں میں اور اس دور افتادہ علاقے میں کہ جہاں پر بہت سارے ایسے غریب لوگ رہتے ہیں کہ جن کو ایک وقت کی روٹی بھی نصیب نہیں ہوتی، وہاں پہ انہوں نے یہ بڑا اعلیٰ کام جو ہے وہ شروع کیا ہوا ہے، اور مدر ٹریسا سے انسپائریشن ہے اس کی۔ یہ وہ عورت تھیں کہ جو جرمنی سے اس وقت بڑی کوائٹ ینگ تھیں، اور جزام کے جتنے بھی مریض تھے ان کو لوگ وہاں پہ پھینک جاتے تھے، تو یہ ان کو سینے سے لگا کے ان کا علاج کرتے ہی، اور اسی مقصد کے لیے یہ دوبارہ کبھی لوٹ کر جرمنی واپس نہیں گئیں۔ اسی پاکستان میں ان کی ڈیتھ ہوئی، اور ان کی وصیت کے مطابق ان کو دلہن کا لباس بنا کر ان کی تدفین کی گئی۔ اس وقت کے جو صدر تھے اور وزیر اعظم اور دیگر وزراء، آرمی چیف جو ہے، وہ ان کے جنازے میں گئے اور باقاعدہ ان کو بڑے ایک شایانہ شان طریقے سے ان کی تدفین کی گئی۔ تو آسی صاحب جو مشن لے کے چل رہے ہیں، ناظرین یقیناً ہم تمام لوگوں کو ان کا اس میں ساتھ دینا چاہیے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، تاکہ خلق خدا جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ فیض یاب ہو سکے۔ ناظرین، یہ وہ تمام چیزیں تھیں جو براہ راست ہم آپ تک پہنچا رہے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ سید محمد یاسین ہاشمی کو راولپنڈی سے MM نیوز کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اپنا بہت اور اللہ آپ کا نگہبان، اور آپ سب لوگوں کو ہمارے چینل کی طرف سے، میری طرف سے رمضان مبارک ہو۔ السلام علیکم۔